कुछ आदमियों का एक वफ्द तजवीज़ किया कि इनको लेकर हुजूर की खिदमत में चलते हैं, चूँकि हम ये मानते तो हैं ना कि वो सच्चा नबी है। हम अपनी हरदर्मी और ज़िद की वजह से नहीं कबूल कर रहे कि हमारी हाकमियत, हमारा तसल्लुत, हमारी हुक्मरानी, हमारी बात मानने का सारा मसला ख़त्म हो जाएगा अगर हम उनकी मान लें। किसी ने अबू जहल से पूछा था कि मोहम्मद करीम सच्चे हैं? उन्होंने कहा बिल्कुल सच्चे हैं। फिर मानते क्यों नहीं? कहने लगे मैं उसकी मानूँ तो मेरी कौन मानेगा, मेरी अपनी हाकमियत ख़त्म होती है। आयत में एक वाक़े की तरफ इशारा है, मैं उस पर फिर आपको ये अगली बात समझाता हूँ। अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबन, वो लोग आपने उनको नहीं देखा जिन्हें कुछ हिस्सा मिनल किताब, किताब से मिला। युदऊना इला किताबिल्लाह, पुकारा जाता है उनको अल्लाह की किताब की तरफ। लियहकुम बैनहुम, ताकि उस किताब के मुताबिक वो आपस में फ़ैसला करें। सुम्मा यतवल्ला फ़रीक़ुम मिनहुम, फिर एक गिरोह उनमें से वो मुंह फेर लेता है। वहुम मुअरज़ून, और वो एराज़ कर रहे हैं। ये एक वाक़े की तरफ इशारा है। इसलिए कुरान मजीद का एक होता है तर्जमा, तर्जमों वाले कुरान होते हैं। तर्जमा तो समझ आएगा, आप लफ्ज़ तो पढ़ लेंगे। जैसे बुज़ुर्ग अभी बयान में कह रहे थे, भाई उलमा से समझेंगे तो फिर सही समझ आएगा। अब ये आयत तो है, इसका मफ़हूम क्या है, मतलब क्या है, कहना क्या है? असल ये है कि खैबर में यहूदियों की हुकूमत थी। ये जंग खैबर उनसे लड़ी गई थी ना, तो वहाँ पर वो जो यहूदी थे उनकी अपनी एक रियासत थी, हुक्मरानी थी। उनमें एक जोड़े ने बदकारी की, मर्द और औरत दोनों रईस ख़ानदान थे, वडेरे थे। तो उन्होंने कहा कि भाई हमारे यहाँ तो इसके ख़िलाफ़ ये है कि उनको संसार कर दिया जाए, लेकिन ये बड़े हैं, इनको तो नहीं मारना चाहिए। अब वो सरदार ख़ानदान को छोड़ दिया गया तो अवाम तहरीक के लिए खड़ी हो गई। जैसे हमारे यहाँ कोई एक आदमी सबके लिए वो क्या जी, वो हेलमेट पहनने का हुक्म है, किसी एक को छोड़ दो जी, सिखों को इजाज़त है इसलिए कि वो सर पे पगड़ी बांधते हैं, तो हमें भी बांधना शुरू कर देनी चाहिए ताकि हमारा हेलमेट भी उतर जाए। तो उन्होंने फिर शोर कर दिया। उन्होंने कहा ये क्या बात है, हम गरीबों से गुनाह हो जाए तो हमें फांसी लगा देते हो और ख़ुद ये अमल करते हो। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा अच्छा ऐसा करते हैं, मदीना तैयबा चलते हैं। जनाब सैयदा, साथी इधर आ जाएं, आगे आ जाएं, आ जाओ इधर आ जाओ, आप भी इधर आ जाएं, जगह है, आ जाओ इधर आ जाओ। जज़ाकल्लाह, सलाम, आ जाएं इधर आ जाएं, है जगह, बैठे। अच्छा, तो उन्होंने फिर वहाँ से ना कुछ आदमियों का एक वफ्द तजवीज़ किया कि इनको लेकर हुजूर की खिदमत में चलते हैं, चूँकि हम ये मानते तो हैं ना कि वो सच्चा नबी है। हम अपनी हरदर्मी और ज़िद की वजह से नहीं कबूल कर रहे कि हमारी हाकमियत, हमारा तसल्लुत, हमारी हुक्मरानी, हमारी बात मानने का सारा मसला ख़त्म हो जाएगा अगर हम उनकी मान लें। किसी ने अबू जहल से पूछा था कि मोहम्मद करीम सच्चे हैं? उन्होंने कहा बिल्कुल सच्चे हैं। फिर मानते क्यों नहीं? कहने लगे मैं उसकी मानूँ तो मेरी कौन मानेगा, मेरी अपनी हाकमियत ख़त्म होती है, इस वजह से नहीं मानता। तो उन्होंने कहा भाई हुजूर के पास चलते हैं। मदीने में आए तो कुछ लोग तो ठहरे वहाँ मुनाफिकों के पास, और कुछ लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और उन्होंने कहा कि हमने आपसे एक जो है ना फ़ैसला करवाना है, आप हमें वक्त दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें टाइम दे दिया। अब्दुल्ला बिन सूरिया उस वक्त यहूदियों का एक आलिम था जो उनके साथ वहाँ आया था, और यहाँ एक नाम भी लिखा हुआ है, नुअमान इब्न औफा। ये वो आदमी है जिसका ये मसला था। उन्होंने कहा जी ये मर्द औरतों का मसला है, इनका बदकारी हुई है, इसकी सज़ा के मुतालिक आपकी शरीयत जो कहती है उसके मुताबिक आप हमें फ़ैसला बताएं ताकि हम इनका करें। तो उन्होंने कहा अगर ये कहें रजम का, संसार करने का, फिर तो हम इनकी बात नहीं मानेंगे। अगर हमारी तबीयत के मुताबिक कि चलो जी इनको 2-4 दुर्रे लगा दो, इन पे जुर्माना रख दो, इनको माली जुर्माना कर दो, तो फिर हम इनकी बात मान लेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जिस मसलक और मज़हब व अक़ीदे का हो उसके अहकामात उसके मुताबिक होते हैं। तुम अपनी तौरात ले आओ, तौरात में जो हुक्म लिखा हुआ है उसके मुताबिक कर लो। अब वो कहने लगे कि तौरात में तो ये हुक्म नहीं, फरमाया नहीं तौरात ले आओ। ले आए। उस अब्दुल्ला बिन सूरिया ने तौरात को पढ़ा
اور اس جگہ پہ ہاتھ رکھ کے ادھر ادھر کی عبارت پڑھی، کہا دیکھو جی مسئلہ تو اس میں نہیں ہے۔ سیدنا عبداللہ ابن سلام یہ بھی یہود سے مسلمان ہوئے تھے اور یہ تورات کے عالم تھے، حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے خاندان سے تھے، بہت شبیہ اور بڑا خوبصورت حسین آدمی تھا۔ وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا اللہ کے محبوب یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ کتاب میرے حوالے کر دے، میں پڑھ کے بتاتا ہوں۔ پھر وہ پڑھا گیا تو اس میں وہی سنسار کا حکم تھا، تو حضور نے فرمایا میری شریعت میں بھی یہی حکم ہے، لہٰذا ان کو سنسار کرو۔ تو کہتے ہیں پھر انہیں مدینے میں سنسار کیا گیا اس کے مطابق۔ اب وہ ان کے اندر جب یہ آرڈر ہوا نا کہ ان کو سنسار کرو، تو ایک فریق، قرآن کہتا ہے ثم یتولی فریق منہم، ایک فریق تو بالکل منہ موڑ گیا، اس نے کہا ہم تو بیٹھتے نہیں، ہمارا ساتھ ہی نہیں ہے۔ اور ان میں سے کچھ لوگ وہ تھے جو پہلے سے اعراض کر رہے تھے، اللہ کا حکم تھا کہ اس کے مطابق فیصلہ کرو۔ یہ ان لوگوں نے ایسے کیوں کیا؟ ان کی اگلی آیت میں 3 خباستیں ہیں۔ ایک یہ کہ ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، ایک تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں قیامت کے دن ہم جہنم میں نہیں جائیں گے، اگر گئے بھی صحیح تو گنتی کے چند دن ہوں گے۔ اس گنتی کے دنوں کے متعلق ان کا ایک مزاج تھا کہ آدم علیہ السلام سے لے کر وہ کہتے تھے کہ اب تک 700 سال گزرے ہیں، 7000 سال گزرے ہیں، 1000 سال کے بدلے ایک دن ہمیں جہنم کی سزا ملے گی، تو 7 دن ہم جہنم میں جائیں گے پھر جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ ان کا ایک ذہنی تصور تھا، حقیقت اس کی کچھ نہیں تھی۔ یا وہ یہ کہتے تھے کہ وہ جو 40 دن ہم نے بچھڑے کی پوجا کی تھی موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، وہ جو گوشالہ بنایا تھا اور اس کو خدا مانتے تھے، اس کی وجہ سے تو ہم جہنم میں جائیں گے، ورنہ ہم کیوں جائیں۔ دوسرا اللہ فرماتے ہیں وغرہم فی دینہم، دین کے معاملے میں ان کی دھوکہ دہی اور ان کو یہ کہ غرور اور تکبر کہ جو ہم کہتے ہیں ہم فیصل ہیں، ہم جانتے ہیں۔ اور تیسرا اللہ فرماتے ہیں ما کانوا یفترون، وہ شریعت کے احکامات میں اپنی طرف سے افتراء باندھتے تھے، جھوٹ بولتے تھے۔ آگے اللہ نے ان کی آخرت کی کیفیت بیان کی، فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَا رَيْبَ فِيهِ، کیا کیفیت ہوگی جب اللہ کہتے ہیں ہم ان کو جمع کریں گے اس دن میں جس دن میں کوئی شک نہیں۔ آخرت کا عقیدہ آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبیوں کا اور ہر نبی کی امت کا یہ متفق عقیدہ ہے۔ اس لیے ہم جب وہ ایمان مفصل پڑھتے ہیں تو اس میں آخرت کا ذکر ہے، اور بعث بعد الموت کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، یہ ایک امر واقعہ ہے۔ اللہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اس وقت ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جب قیامت کے دن یہ اکٹھے ہوں گے۔ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، ہر نفس کو جو اس نے دنیا میں کمایا اس کا بدلہ پورا پورا دیا جائے گا۔ یہاں وفیت کا معنی وفات نہیں ہے، وفیت ہر چیز پوری، موت وفات کو موت بھی اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا وقت پورا ہو گیا، دنیا کی زندگی کو پورا کر کے چلا گیا۔ تو اللہ کہتے ہیں قیامت کے دن ان کو اللہ جمع کریں گے اور ان کو بدلہ پورا پورا دیا جائے گا۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اللہ کی طرف سے ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔